बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने चैनल पर मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों और मेरे बुज़ुर्गों। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये चैनल बनाने का जो मकसद है वो ये है कि जो लोग जो हैं वो अपना काम करवाना चाहते हैं और इस मकसद के लिए वो किसी आमिल के पास जाते हैं और हज़ारों रुपए भी खर्च करते हैं, तो ये चैनल उन्हीं लोगों के लिए है। और इसमें बहुत ही मैंने आसान अमल दिए हुए हैं और आप जो है बड़ी आसानी से ये अमल कर सकते हैं। और मैं जो है अपनी वीडियोस में इजाज़त भी दे देता हूँ। और ये सिर्फ़ इसीलिए है ताकि आप जो लोग अपने पैसे खर्च करते हैं वो ख़ुद अमल करके अपना काम कर सकते हैं। और कोई इनमें इतनी मुश्किल चीज़ भी नहीं होती है। लेकिन फिर भी अगर कोई ख़ुद अमल नहीं कर सकता और वो मुझसे नंबर मांग रहे होते हैं या मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, तो ये मेरा फेसबुक अकाउंट है। इस पर आप अपना नाम, अपनी लोकेशन और जो आपका काम है वो मुझे मैसेज कर दिया करें। जब भी मुझे मौका मिलेगा या मेरे पास टाइम होगा, मैं देखूंगा तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। आज जो मैं अमल लेकर आया हूँ, बहुत सारी ख़वातीन जो हैं वो ये सवाल कर रही थी कि अगर अपनी तलाक के लिए वो कोई अमल करना चाहें तो वो कौन सा अमल करें, या अपनी मंगनी तोड़वाने के लिए करना चाहें तो कौन सा अमल करें। तो जो भी मैं अमल देता हूँ अदावत के, तलाक के, वो इस मकसद के लिए आप इस्तेमाल कर सकती हैं। तो ये जो अमल मैं आज दे रहा हूँ ये भी अदावत का अमल है, तलाक का अमल है। अगर आपने अपनी तलाक करवानी है, शौहर से तलाक लेना चाहती हैं या अपनी मंगनी तोड़वाना चाहती हैं, तो उस मकसद के लिए ये अमल आप लोग कर सकते हैं। और ये अमल जो है घर में ही हो जाएगा, घर से बाहर जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। और जलाने वाला अमल है, नक्श लिख के जलाना होगा। 7 दिन का अमल है, 7 नक्श बनेंगे और रोज़ाना 1 नक्श आपने जलाना होगा। और आसान सा अमल है, सिर्फ इसकी जो चाल है वो आपने समझनी होगी। पूरे गौर से सुने, हो सकता है तो रिकॉर्डिंग लगा लें या साथ साथ लिखते जाएं ताकि आपको इसकी चाल जो है वो समझ आ जाए और आप उसमें भूलें नहीं, क्योंकि ये अदाद है और अदाद की ख़ास चाल है। और अगर उसमें आपने गलती कर दी तो सारा अमल आपका ज़ाया चला जाएगा। 160 160 इसकी आपने ज़कात अदा करनी है अगर आप इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं। बाकी जो बाहर दूसरी कंट्री से देख रहे हैं वो अपनी करेंसी के हिसाब से इसकी जो ज़कात है वो दे सकते हैं, किसी भी ज़रूरतमंद को दे सकते हैं। और ज़कात देने के बाद आपने ये नक्श लिखना है। नक्श लिखने का जो टाइम है वो इशा के बाद है। इशा के बाद ही आपने नक्श लिखना है। इशा के बाद ही आपने नक्श जलाना है। और नक्श जलाने के बाद आपने किसी से बात नहीं करनी है, सो जाना है। और नक्श जलाते वक्त जो सबसे जो ख़ास चीज़ है, नक्श जलाते वक्त उन लोगों का तसव्वुर होना चाहिए जिनके दरमियान आप अदावत या तलाक करवाना चाह रहे हैं। उनका तसव्वुर लाजमी होना चाहिए। बिल्कुल आपकी जो नज़रें हैं वो आग के शोलों की तरफ होनी चाहिए, जिसमें आपने नक्श डाला है उस तरफ होनी चाहिए, और आपका तसव्वुर उन्हीं लोगों की तरफ होना चाहिए। अगर आप ये नक्श एक मकसद के लिए, यानी किसी अपनी तलाक के लिए या किसी की तलाक के लिए आप बनवाना चाहते हैं, एक दफ़ा करने की आपको ये अमल की इजाज़त है, 2 बार नहीं। 2 बार अगर आपने करना है तो फिर उसकी आपने ज़कात अदा करनी होगी। जैसा कि आमिल हज़रात हैं, अगर वो चाहते हैं कि वो इस अमल की जो है वो अपने काबू में कर लें, उसकी ज़कात अदा करें, तो उसका तरीका भी मैं आपको बता दूंगा। उसका तरीका ये है कि यही नक्श आपने जो रोज़ाना, भी मैं कह रहा हूँ 1 नक्श लिखना है, 1 जलाना है, वो आपने रोज़ाना 70 मरतबा लिखना होगा। 70 मरतबा लिखेंगे, इशा के बाद ही लिखेंगे, और इशा के बाद ही वो 70 के 70 आपने जलाने होंगे। वो 70 मरतबा आपने लिखना है। और जो लिखने के जो दिन हैं वो होंगे 16 दिन आपने 70 मरतबा वो नक्श लिखना है रोज़ाना। तब आप उस अमल को जो है, अगर आप आमिल हैं तो उस लिहाज से आप उसकी ज़कात अदा कर लेंगे पूरी। उसके बाद आप जिस मर्ज़ी को है वो नक्श लिख कर दे सकते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ अपने एक मकसद के लिए, एक किसी शख्स की तलाक करने के लिए या मंगनी तोड़ने के लिए कर रहे हैं, फिर आपको ज़कात अदा करने की ज़रूरत नहीं है। उसकी मैंने आपको इजाज़त दे दी, एक दफ़ा करने की सबको इजाज़त है। अब आ जाए आप लोग नक्श की तरफ।
سب سے پہلے ایسے آپ نے لائنیں لگا کے خانے بنا لینے ہیں، جو نقش کا جو ڈھانچہ ہے وہ بنا لینا ہے۔ اس دفعہ آپ نے شروع کرنا ہے الٹے ہاتھ کی طرف جو طلسم ہے وہ لکھنے کے بعد سیدھے ہاتھ کی طرف جو طلسم ہے وہ لکھنا ہے۔ طلسم سے آپ نے اس نقش کو شروع کرنا ہے۔ پھر سب سے اوپر چلے جائیں، جہاں پر لکھا ہوا ہے 1 5 4، سب سے پہلے 1 5 4 لکھیں گے۔ اسی کے ساتھ الٹے ہاتھ کی طرف ابلیس ہے لیفٹ سائڈ پہ، وہ ابلیس لکھیں گے۔ پھر رائٹ سائڈ پہ سیدھے ہاتھ کی طرف ابلیس ہے وہ لکھیں گے۔ اس کے بعد جدا شد جدا۔ اب نقش کے باہر کا ایسا اور اوپر کا ایسا یہاں پر مکمل ہو گیا ہے۔ اب بہت غور سے سنیں نقش کی جو چال ہے، ایک باری بتاؤں گا اور بہت آرام آرام سے بتاؤں گا تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے۔ سب سے پہلے اس نقش میں جو چوتھی لائن کا پہلا خانہ ہے جس کے اندر لکھا ہوا ہے 1 5 4، سب سے پہلے آپ نے وہ 1 5 4 لکھنا ہے۔ اس کے بعد دوسری لائن کے دوسرے خانے میں لکھا ہوا ہے 1 5 4، اس کے بعد تیسری لائن کے تیسرے خانے میں لکھا ہوا ہے 1 5 4، پھر پہلی لائن کے آخری خانے میں لکھا ہوا ہے 1 5 4۔ اس طریقے سے آپ نے پہلے یہ 1 5 4 لکھنا ہوگا چاروں لائنوں میں، اور جو پہلی لائن دوسری لائن تیسری لائن یہ میں بولتا ہوں یہ آپ نے اوپر سے دیکھنا ہے۔ اوپر والی لائن جو سب سے پہلے جدا شد جدا کے نیچے ہے وہ پہلی لائن ہے، فرسٹ لائن ہے، اس کے نیچے پھر دوسری تیسری چوتھی لائن ہے۔ اور خانہ سیدھے ہاتھ کی طرف سے دیکھیں گے آپ، رائٹ سائڈ کی طرف سے، جہاں پہ اب لکھا ہوا ہے 1 3 4 4، یہ پہلا خانہ ہے، 5 0 4 یہ پہلا خانہ ہے۔ سیدھے ہاتھ کی طرف سے آپ آگے جائیں گے، اس طریقے سے آپ نے اس کی چال بنانی ہے۔ اب آپ نے چاروں لائنوں میں 1 5 4 1 5 4 لکھ لیا۔ اس کے بعد آ جائیں تیسری لائن کا پہلا خانہ ہے 1 6 8 لکھا ہوا ہے وہ لکھیں گے۔ اس کے بعد چوتھی لائن کا آخری خانہ ہے 3 9 2 3 9 2 یہ لکھیں گے۔ پھر دوسری لائن کا چوتھا خانہ ہے 4 4 8 یہ لکھیں گے۔ اس کے بعد دوسری لائن کا پہلا خانہ ہے 5 0 4 یہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد تیسری لائن کا دوسرا خانہ ہے 5 6 0 یہ لکھنے کے بعد پہلی لائن کا تیسرا خانہ ہے 6 1 6 یہ لکھ لیا۔ اس کے بعد پہلی لائن کا ہی دوسرا خانہ ہے 8 4 0 یہ لکھیں گے۔ پھر آپ جائیں گے تیسری لائن کا آخری خانہ ہے 8 9 6، پھر چوتھی لائن کا دوسرا خانہ ہے 9 5 2، پھر دوسری لائن کا تیسرا خانہ ہے 1 0 0 8، پھر چوتھی لائن کا تیسرا خانہ ہے 1 1 6 6، اور سب سے آخر میں آپ لکھیں گے 1 3 4 4۔ اب آپ جن دو لوگوں کی طلاق کروانا چاہتے ہیں، منگنی توڑوانا چاہتے ہیں، ان کے نام آ جائیں گے۔ لڑکا ہے، لڑکے کا نام لکھیں گے، بن لگا کے اس کی والدہ کا نام۔ طلاق کے لیے کہہ رہے ہیں تو طلاق دے، لڑکی کا نام بنتے لگا کے اس کی والدہ کا نام، فلاں بن فلاں طلاق دے فلاں بنتے فلاں کو۔ ابھی بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ طلاق دینی ہے تو کیا لکھیں، تو اس مقصد کے لیے میں نے ایسے لکھ کے بتایا ہے کہ آپ اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں، یعنی فلاں بن فلاں طلاق دے فلاں بنتے فلاں کو۔ یہاں پہ آپ عداوت بھی لکھ سکتے ہیں، جدائی بھی لکھ سکتے ہیں، جو آپ کو بہتر لگتا ہے آپ لکھ سکتے ہیں۔ اور نام کے اعداد اگر آپ نکالنا سیکھ لیں تو یہاں پہ آپ نام کے اعداد ہی لکھیں، بہتر یہی ہے کہ نام کے اعداد آپ لکھیں۔ اور اوپر جو ابلیس لکھا ہوا ہے اس کے بھی اگر آپ نام کے اعداد نکال کے لکھ سکتے ہیں تو وہ نام کے اعداد ہی لکھیں۔ میں نے یہاں پر اردو میں اس لیے لکھا ہے کیونکہ پھر اگر میں صرف اعداد لکھوں تو بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہاں پہ تو آپ نے طلاق کا ذکر ہی نہیں کیا ہے،
اس میں تو اعداد لکھے ہوئے ہیں، تو یہ آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں نے لکھا ہے اردو میں، ورنہ یہاں پر میں اعداد ہی لکھتا. لیکن اگر آپ اعداد نہیں لکھ سکتے تو آپ نام بھی لکھ سکتے ہیں، آپ کو اس کی اجازت ہے، مسئلہ نہیں ہے. تو یہ آپ نے 7 نقش لکھنے ہیں. روزانہ عشاء کے بعد 1 نقش جلانا ہے. جلاتے وقت جن کی آپ طلاق چاہتے ہیں ان کا تصور آپ کے سامنے ہونا چاہیے، آگ کے شعلوں کی طرف آپ کی نظر ہونی چاہیے، جیسے جیسے، اور ہلکی آنچ پر جلانا ہے. یہ نہیں کہ ایک دم آپ نے رکھا اور آگ لگا دی، آہستہ آہستہ جلانا ہے اس کو. تو یہ عمل آپ لوگ کریں، آپ لوگوں کو اس کی اجازت ہے. اگر آپ نے صرف ایک کام کے لیے کرنا ہے تو آپ کو سب کو اس کی اجازت ہے. لیکن اگر آپ عامل ہیں، زیادہ نقش بنانا چاہتے ہیں تو اس کی زکوٰۃ کا طریقہ میں نے بتایا ہوا ہے، اس طریقے سے کریں، زکوٰۃ ادا کریں، پھر آپ جس مرضی کو یہ نقش بنا کر دیں، جیسے مرضی اس کا استعمال کریں. تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.